ضلع کلکٹر آفس میں امن کمیٹی کے اجلاس کا انعقاد۔ آئندہ دنوں گنیش اتسو، دہی ہنڈی اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تہوار منعقد ہونے والے ہیں۔ ضلع میں ان تہواروں کے دوران پرامن ماحول کی برقراری کے سلسلے میں آج کلکٹر آفس کے نیوجن بھون میں امن کمیٹی کا ایک اہم اجلاس ضلع کلکٹر راہل کرڈیلے کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں ضلع ایس پی اویناش کمار، ناندیڑ میونسپل کارپوریشن کے کمشنر و ایڈمنسٹریٹر مہیش کمار ڈوئفوڑے، ایڈیشنل ایس پی ارچنا پاٹل، آر ڈی سی کرن امبیکر، تحصیلدار، تمام پولیس اسٹیشنوں کے انسپیکٹرز، مختلف سماجی تنظیموں کے نمائندے اور امن کمیٹی کے اراکین شریک ہوئے۔ اس موقع پر ضلع کلکٹر نے کہا کہ تہواروں کے سلسلے میں پیش کی گئی تجاویز پر انتظامیہ عمل کرے گا۔ گنیش اتسو کے دوران ڈی جے کا استعمال نہ کیا جائے اور وسرجن کے وقت بلدیہ کی جانب سے تیار کردہ عارضی تالابوں میں مورتیوں کا وسرجن کیا جائے۔ ضلع ایس پی اویناش کمار نے بتایا کہ گنیش اتسو کے پیش نظر ایک واٹس ایپ گروپ تشکیل دیا جائے گا جس میں شہری اپنی شکایات یا مسائل پیش کر سکیں گے۔ گنیش وسرجن کے راستوں اور مقامات کا جلد از جلد معائنہ کیا جائے گا اور پولیس کی جانب سے تہواروں کے دوران معقول بندوبست فراہم کیا جائے گا۔ بلدیہ کمشنر نے کہا کہ ہر سال کی طرح امسال بھی وسرجن کے راستوں پر موجود گڑھوں کی درستگی کی جائے گی اور اسٹریٹ لائٹ کو مکمل طور پر فعال رکھا جائے گا۔ بلدیہ کی جانب سے بنیادی سہولتوں کی فراہمی پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ اس اجلاس میں امن کمیٹی کے اراکین اور مختلف سماجی تنظیموں کے ذمہ داران نے بھی کئی تجاویز پیش کی۔ بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز۔ آگے ہم سجیشن دیتے اور چلے جاتے پر محنت لینے والا کون رہتا اور گراؤंड पे काम कौन करता और दोन्ही शकता माणूस जाऊ शकतो शौचाला परंतु महिला ही घराच्या बाहेर निघाल्याच्या नंतर एक जो होता है टाइम होता है हमारे आउटलाइन जो है आपके त्या भागामध्ये पॉवर रूम एरिया आहे त्या पॉवर रूम एरिया त्यांचे आई वडील म्हणतात अहो हे शिक्षण आम्हाला पैसे देऊन मिळत नाही तुम्ही घेता हे खूप छान तर एकदा आमच्या गणपतीत माझ्या गणपतीचं नाव आहे चिमण्या गणेश। बहुत सारे लोगों ने अपने यहाँ पर बातें बताई है तो मैं समझता हूँ कि और मजीद इसमें कुछ पुलिस स्टेशन की जानिब से इन दिनों धार्मिक स्थलों पर 2 वेळेस तहसीलदार म्हणूनही राहिले आणि आता आरडीसी म्हणून इथं आहेत किरण आंबेडकर साहेब, गिरीश कदम साहेब, तहसीलदार संजय वाडकर साहेब, दुष्यंतजी सोनाळे, वशिम उत्सव मंडळाचे सन्माननीय मनापासून मंगल माहिती आणि शुभेच्छा देतो। काही गोष्टी या ठिकाणावर झाल्या काही अडचणीची दंडाधिकारी व तालुका दंडाधिकारी यांना सूचना आपल्याला जी सिस्टीम करायची आहे विसर्जनाची डिसेंट्रलाइज पद्धतीने ती मांडणी केलेली आहे आणि ज्या सगळ्या नोंदी मी घेतलेल्या आहेत म्हणजे सगळ्यात आधी आपलं मी अभिनंदन करतो। दुसऱ्यांदा गणेशोत्सव, दही हंडी आणि आज जवळपास 5-7 जवळपास पूर्ण नांदेड डिस्ट्रिक्ट मध्ये 4000 सार्वजनिक लेवलवर मिरवणूक इतके सिटी मध्ये फक्त नियोजन आहे। मोठे गणपती विसर्जनाला सर्वात शेवटी येतात आणि त्या ठिकाणी क्रेनची कमतरता होते। मागच्या 4-5च्या दरम्यान झालेला आहे तर आपण जास्तीत जास्त मिरवणूक कमीत कमी कालावधीची व्हावी यासाठी भरोसेमंद और टिकाऊ फर्नीचर का वाहिद मरकज नांदेड़ फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग सेंटर नांदेड़। यहाँ वाजबी दाम पर मियारी और उम्दा क्वालिटी का फर्नीचर दस्तयाब है। तजुर्बेकार और माहिर कारीगरों के जरिए सागवान और इंडियन वुड इसी तरह एक्रिलिक से बने हर तरह के फर्नीचर तैयार किए जाते हैं जिसमें पलंग, सोफा, अलमारी, दीवान, टी टेबल, डाइनिंग टेबल इसी तरह रूम सेट ऑर्डर के मुताबिक तैयार किए जाते हैं। हम अक़साम के डिज़ाइन जिसमें अरबिक डिज़ाइन, तुर्की डिज़ाइन और क्लासिक डिज़ाइन में फर्नीचर तैयार किए जाते हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए राब्ता करें नांदेड़ फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग सेंटर, नज़द टायर बोर्ड, कमान, बिलाल नगर, नांदेड़। प्रोप्राइटर मोहम्मद अमीर हमजा खंदारी।